अस्सलाम वालेकुम, मैं हारिस बिन अमीन अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। एक तरफ हम इस बात का रोना रोते हैं कि कई पाकिस्तानी यूरोप जाने के चक्कर में डंकी लगाते हैं और उनकी रास्ते में अमवात हो जाती हैं। इस वक्त भी पाकिस्तान की कम से कम 40 माएँ मुंतज़िर हैं अपने बच्चों की लाशें वसूल करने के लिए, और एक माँ ने ये तक कह दिया कि ये अल्लाह का बड़ा शुक्र है, बहुत हम पर करम है कि समंदर ने मेरे बेटे की लाश वापस कर दी है। जबकि दूसरी जानिब अगर हम देखें तो मुल्क के अंदर के जो हालात हैं वो इस तरह हैं कि वो इन लोगों को मजबूर करते हैं कि वो इस तरह के स्टेप्स लें, मुल्क से बाहर जाएं। हालांकि हुकूमत वक्त का कोई भी हुकूमत हो, ये सबसे बड़ा फेलियर मैं समझता हूं कि होगा कि उनके होते हुए, उनके रिसोर्सेज होते हुए लोग मजबूरन बाकी ममालिक का रुख करें। सबसे पहली बात तो ये कि पहले तो लोगों की कोशिश होती है कि लीगली इस मुल्क से जाया जाए, कहीं पर स्टडी वीज़ा के थ्रू या किसी वर्क वीज़ा के थ्रू किसी और मुल्क में पैसा कमाया जाए, अपने जो ज़रूरियात हैं या अपनी जो ख्वाहिशात हैं उनको पूरा किया जाए। लेकिन दूसरा ऑप्शन फिर उनके पास ये होता है कि अगर हम इस तरीके के साथ नहीं जा सकते तो फिर हमें, क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं हैं, तो ये लोग फिर ऐसे एजेंट्स का तायुन करते हैं, उनके साथ राब्ता करते हैं जो इनके साथ वादे करते हैं कि हम आपको फला मुल्क फला रास्ते के थ्रू ले जाएंगे और इसके एवज हम आपसे इतनी रकम वसूल करेंगे। ये फैसला इनका गलत होता है, इलीगल होता है, लेकिन इनकी मजबूरी इस हद तक होती है क्योंकि कोई भी माँ, कोई भी बाप कभी भी ये नहीं चाहेगा कि वो अपने बच्चे की मौत पैसे से खरीदे, बल्कि अपने माँ बाप तो अपने बच्चों की खातिर, उनकी ज़िंदगियों की खातिर अपनी तमाम तर उनकी जो एफर्ट्स होती हैं, ज़िंदगी होती है, वो लगा देते हैं, तमाम तर पैसा लगा देते हैं, और अब पैसा क्या, वो अपनी जान तक लगाने से गुरेज नहीं करते। लेकिन एट द सेम टाइम इस मुल्क के जो हालात हैं वो ज़रा मैं आपके सामने रखना चाहूँगा कि इस इन पर्टिकुलर वो इम्तहानात, हम कहते हैं ना कि मेरिट की बात करते हैं, हम यहाँ पर जस्टिस की बात करते हैं, तो मेरिट का जनाजा किस तरह से निकाला जाता है इस मुल्क में वो मैं ज़रा आपको आज बता देता हूँ। सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का इम्तिहान बहुत बड़ी बात है। अगर मैं कहूँ कि पाकिस्तान के 90% लोग इस बात के ख्वाहिशमंद होते हैं कि हम लोग कमीशन का एग्ज़ाम दें और उसमें भर्ती हो जाएं, पास हो जाएं तो हमारी लाइफ जो है वो सेट हो जाएगी, तो इसमें कोई शक नहीं होगा। और 100 में से 90% लोग ये ख्वाहिश रखते हैं और सिर्फ 2 या 3% लोग ऐसे होते हैं जो कामयाबी के साथ मुकाबले का इम्तिहान पास करते हैं और एलोकेशन उनकी हो जाती है और उसके बाद वो अपना जो सफ़र है वो शुरू करते हैं। क्या ही अच्छा होता अगर ये मुकाबले के इम्तिहानात मेरिट पर होते। आप लोगों को लग रहा होगा कि हाँ ये तो होते मेरिट पर हैं, लेकिन इसमें भी गबन होता है। क्यों होता है उसके सबूत आज मैं आपके सामने रखने लगा हूं, और फिर उसके बाद आपने खुद फैसला करना है कि क्या ये नाइंसाफ़ी नहीं है, क्या ये इन स्टूडेंट के साथ ज़्यादती नहीं की गई। मेरे पास इस वक्त एक अच्छा खासा डाटा मौजूद है, उसमें से मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपके सामने रखूँगा। सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का एग्ज़ाम होता है साल 2021 में रिटन टेस्ट में जो टोटल मार्क्स होते हैं वो होते हैं 1100 में से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिसमें जो टॉपर है, जिसकी सेकंड पोजीशन है, उस बंदे ने 662 मार्क्स ऑब्टेन किए हैं और पूरे सिंध में उसकी रिटन टेस्ट में सेकंड पोजीशन आई है। वही बंदा जब इंटरव्यू में जाता है तो उसको कोई 60 नंबर देकर, 62 नंबर देकर फेल कर दिया जाता है आउट ऑफ 200। क्या ऐसा हो सकता है? क्या ऐसा मुमकिन है कि एक बंदा जो इतना कॉम्पिटेंट है, उसने अपने 2-3 साल अब खुद को रगड़ा लगाया, अपनी जवानी के 2 से 3 साल लगाए, और ये सिर्फ एक बंदा नहीं है, सैकड़ों ऐसे नौजवान लड़के और लड़कियां हैं जो अपनी इतनी इस कदर मेहनत करते हैं कि वो दुनिया की बाकी जो भी मसरूफियात होती हैं उनको तर्क करके सिर्फ और सिर्फ अपना फोकस अपने टारगेट पर रखते हैं और उसके ऊपर काम करते हैं और स्टडी करते हैं। ना किसी की खुशी में, ना किसी की गमी में, ना किसी की शादी में, ना अपने दोस्तों के साथ आउटिंग पर, ना किसी और फैमिली फंक्शंस में आपको नजर आएंगे। ये सिर्फ और सिर्फ फोकस करते हैं कि अपना टारगेट अचीव कर सके, क्योंकि उनको लगता है कि उनका ये जो अमल है उससे न सिर्फ उनके ख़ानदान की ज़िंदगी बदल जाएगी बल्कि वो अपने मुल्क के लिए भी कुछ कर सकेंगे। तो जिस बंदे की मैंने आपको एग्जाम्पल दी है उसका नाम है मोहम्मद कामरान, और मोहम्मद कामरान जिसने 2021 में सेकंड पोजीशन हासिल की सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में, उसको इंटरव्यू में फेल कर दिया जाता है। उसके बदले में ऐसे एक लंबी लिस्ट है, लंबी कतार है जिनके नंबर निस्बतन रिटन टेस्ट में बहुत कम है एज कम्पेयर टू कामरान एंड अदर कैंडिडेट्स।
ان کے بہت نمبر کمز ہیں لیکن ان کو ایلوکیٹ کر دیا جاتا ہے، کسی کو ڈی ایس پی کی پوسٹ پر، کسی کو لوکل گورنمنٹ میں زبردست سی پوسٹ مل جاتی ہے، اور لوگ اب الزام لگا رہے ہیں کہ یہاں پر پیسے کا استعمال ہوا ہے۔ ایک اور ایگزامپل، اچھا اس سے میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں بڑے مزے کی بات، وہ کامران جو سندھ پبلک سروس کمیشن کے ایگزام کے انٹرویو میں فیل ہو جاتا ہے، یعنی کہ 200 میں سے صرف 62 نمبر لیتا ہے، وہ اپیئر ہوتا ہے سی ایس ایس کے ایگزام میں، رائٹ؟ سی ایس ایس کا ایگزام جو کہ اس سے نسبتاً ایک بڑا ایگزام ہے، کمپٹیشن کا بڑا ایگزام ہے، سب کی خواہش ہوتی ہے، وہاں پر وہ نہ صرف پاس ہوتا ہے بلکہ ریٹن کے بعد اس کا انٹرویو ہوتا ہے، اور انٹرویو میں وہ 140 پلس مارکس لے کر اس وقت ٹریننگ کر کے وہ ایلوکیٹ ہو چکا ہے، اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے اندر۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں، یہ ایک اور ایگزامپل بھی دے دیتا ہوں، ایک اور نوجوان ہے جس نے سندھ پبلک سروس کمیشن کا ایگزام دیا، بابر علی راجہ، وہ سندھ پبلک سروس کمیشن کے انٹرویو میں صرف 60 نمبر لیتا ہے آؤٹ آف 200، اور جب وہ ایف پی ایس سی کے کسٹم آفیسر کا ایگزام دیتا ہے فیڈرل پبلک سروس کمیشن کا، تو وہاں پر آؤٹ آف 200 وہ 140 مارکس لیتا ہے۔ یہ تو ایسے ہی ہو گیا نا کہ وراٹ کوہلی اور روہت شرما ورلڈ کپ جتوا کر لاتے ہیں انڈیا کو، لیکن وہاں پر جب ڈومیسٹک کرکٹ ہوتی ہے تو وہ لوگ کہتے ہیں نہیں یار ان کی یہاں پر جگہ نہیں بنتی۔ اس میں ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر یہ ہے کہ یہ غبن پہلے بھی ہوتے رہے ہیں، سی ایس ایس کے ایگزامز میں بھی ہوتے رہے ہیں، سندھ پبلک سروس کمیشن کے بھی ہوتے رہے ہیں، پنجاب کے بھی ہوتے رہے ہیں۔ اس کے بعد عدالت نے ایک فیصلہ جاری کیا تھا کہ جو بھی لوگ انٹرویو دیں گے تو ان کے انٹرویو آن کیمرہ ہوں گے، وہ ریکارڈ ہوں گے۔ اس وقت جو میڈیا کا پریشر آیا، خاص طور پر سندھی میڈیا کا پریشر سندھ پبلک سروس کمیشن کے اوپر آیا ہے، تو انہوں نے اب یہ بیان جاری کیا ہے کہ ہمارے پاس سب کی ویڈیوز ہیں، تو ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس سب کی ویڈیوز ہیں تو وہ ویڈیوز منظر عام پر لے آئیں، آپ ثابت کر لیں کہ کامران اور بابر علی راجہ اور ان جیسے کئی نوجوان اہل نہیں تھے اس جاب کے، اور ان کے انٹرویوز آپ کے سامنے ہیں، اور جن کو ہم نے سلیکٹ کیا ہے، جن کو کسی کو ڈی ایس پی سلیکٹ کیا ہے، کسی کو جو ہے پی ایم ایس او ایم یو سلیکٹ کیا ہے، وہ لوگ اس بات کے اہل تھے۔ میں اگر یہاں پر موازنہ کرنے لگ جاؤں گا، یہاں پر آپ کو لسٹ میں نام اور ان کے مارکس بتانے لگ جاؤں گا، تو میرے خیال سے یہ ان لوگوں کی تضحیق ہوگی، کیونکہ ہر شخص کی اپنی سیلف ریسپیکٹ ہوتی ہے۔ لیکن اس وقت سوشل میڈیا پر لوگ یہ الزام لگا رہے ہیں سندھ پبلک سروس کمیشن کے اوپر کہ لوگوں نے 2.5 کروڑ 3 کروڑ 4 کروڑ روپے دیے ہیں اور اپنی من پسند ڈپارٹمنٹ انہوں نے چوز کیا ہے اور ان کو وہاں کی ایلوکیشن ملی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم پاکستان کے فیوچر کو اپنے ہاتھ سے اس کا سودا کر رہے ہیں، کیونکہ یہ وہ پوسٹس ہے، کیونکہ یہ وہ بیوروکریسی ہے جس نے نہ صرف سندھ کو بلکہ پورے پاکستان کا جو وہ فیوچر ہے، انہوں نے پاکستان کے فیصلے کرنے ہیں۔ اگر یہ فیصلے کرنے والے آج پیسہ دے کر آئیں گے تو کیا ان کی پہلی پریورٹی یہ نہیں ہوگی کہ پہلے میں اپنا پیسہ تو اندر کر لوں نا، واپس کر لوں، اس کے بعد ملک کی خدمت کروں گا؟ اور جب وہ 1.5 میں اپنا پیسہ باہر کرنے میں لگا دے گا تو اس کو اس سسٹم سے پیسہ نکالنے کی اتنی بری عادت اور لت لگ جائے گی تو پھر ساری عمر اس اپنی 30 سال کی سروس میں صرف اس سے بٹورتا ہی رہے گا، نہ کہ اس کے لیے کچھ کر سکے گا۔ تو خدارا اس معاملے پر خاموش نہ رہیں، اس معاملے پر اپنی آواز اٹھائیں۔ خاص طور پر سپریم کورٹ آف پاکستان کو چاہیے کہ وہ اس پر میرٹ کے اوپر جو ہے از خود نوٹس لے، کیونکہ یہ پاکستان کے فیوچر کا سوال ہے، اور یہ پاکستان گورنمنٹ سے ہمیں کوئی امید اس لیے نہیں ہے کہ وہ خود میرٹ پر نہیں ہے، خود فارم 47 کے ذریعے حکومت میں بیٹھے ہیں، تو انہوں نے کیا انصاف کی بات کرنی ہے، انہوں نے کیا میرٹ کی بات کرنی ہے۔ لیکن عدلیہ ایک واحد اس وقت سورس ہے جس سے لوگ یہ امید لگا رہے ہیں کہ شاید وہ ان لوگوں کے لیے کچھ کر سکے گی، اور یہ کسی کی ذات کے لیے نہیں ہوگا بلکہ یہ سندھ کے فیوچر کے لیے، یہ پاکستان کے فیوچر کے لیے ایک سٹیپ ہوگا جو کہ ہماری عدالتوں کو لینا چاہیے۔ اور اس کے جو بھی ذمہ داران ہیں جنہوں نے بھی اگر غبن کیا ہے، رشوت لی ہے، میرٹ کا قتل عام کیا ہے، تو ان کو سزائیں ضرور ہونی چاہیے۔ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔